बताएं, एक डॉक्टर आपको नुस्खा दे, आप नुस्खे को सोने की प्लेट में रख के आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली मनाने से नहीं, आईने पाकिस्तान पे अपने गोल्डन जुबली तकरीबात को एंटी जुडिशरी और एंटी सुप्रीम कोर्ट तकरीबात में बदल लिया। का शौक है तो इस पार्लियामेंट में खड़े होकर कभी ये भी बताएं कि इधर हम उधर तुम की बात किसने की, लेकिन कभी इस पे भी बात करें मौलाना फजल रहमान साहब और मियां नवाज शरीफ साहब कि आप आज कह रहे हैं कि वो ये तो ऐसा तो पता नहीं मार्शल टीटू ने भी शायद नहीं किया था या हिटलर भी करने की नहीं सोच सकता था। यहाँ तो डिक्टेटरशिप नहीं है, यहाँ तो आज़ादी है, यहाँ तो आप आज़ाद बात कर सकते हैं। तो आप कहते हैं कि आपकी जमातें जमहूरी जमातें हैं, काम करें मौलाना फजल रहमान साहब को जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना देते हैं, शायद फिर उनको पसंद आ जाए। एक बुनियादी हक है इस 22 करोड़ आवाम का कि वो जिसको चाहे वोट करें, वो जिसको चाहे वो अपने ऊपर वो बिठाएं कि आपने 5 साल हमारे ऊपर अपने सूबे में या मरकज़ में हुकूमत करनी है। वोट की बात करते हैं, ये वोट को इज्जत देना है कि जो आपके वोटर हैं उनसे आप वो राइट ही छीन लें कि आप राइट टू वोट ही आपसे छीन लें। सुप्रीम कोर्ट आपको क्या कह रही है? क्या कोई सुप्रीम कोर्ट ये उसने हुक्म दिया है कि आप किसी मखसूस जमात को वोट करें इस इलेक्शन में? एक सियासी जमात के खिलाफ ये बात कैसे हो गई कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 224 के तहत हुक्म दिया है कि आप 90 दिन के अंदर इलेक्शन करें, तो इलेक्शन का होना किसी जमात के खिलाफ कैसे है? जमात के खिलाफ तो तब होगा जब वो जमात अवाम से वो डरती हो, जब उसने अवाम के मफाद के फैसले ना किए हों। तो ये मैं कहना चाहता हूँ कि वकला और तमाम पाकिस्तानी और ख़ासकर आज़ाद वकला, ये जितने वकला इधर आए हैं कुछ सारे PTI के वोटर थोड़ी हैं। बहुत से ऐसे भी हैं जो कि किसी जमात से ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि बहुत से ऐसे भी अल्हम्दुलिल्लाह एज ए लॉयर कम्युनिटी के मेंबर के मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसे बहुत से वकला जो और जमातों से टच थे, ये सारा कुछ देख के वो अपने काले कोट की हुर्मत की खातिर सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं और इमरान खान साहब की जदोजहद में। और एक आखिरी नुकता और भी बाद में फिर बात करेंगे, आईने पाकिस्तान हम सब का आईन है, गोल्डन जुबली मनाना है। मैं कहता हूँ अल्लाह ताला करे हम रोज़ गोल्डन जुबली मनाएं, लेकिन आप मुझे बताएं, एक डॉक्टर आपको नुस्खा दे, आप नुस्खे को सोने की प्लेट में रख के शीशे की थाल में सजा दें और उसको रोज़ सलूट करें, लेकिन नुस्खे पे अमल ना करें, आप ठीक होंगे बीमारी से? डॉक्टर ने नुस्खा लिखा है, उस पर अमल करने से नुस्खे में जो है ताकत आएगी और आपको भी फ़ायदा होगा। आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली मनाने से नहीं, आईने पाकिस्तान पे अमल करने से आइन मजबूत होगा। आप गोल्डन जुबलियाँ मनाते हैं। दूसरी चीज़, मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि आज से कुछ 2-3-4 दिन पहले जो गोल्डन जुबली की तकरीबात आपने मनाई है तो मनाएं, लेकिन वहाँ आपने जिस तरीके से बजाय इसके कि पाकिस्तान की आईनी जदोजहद पे बात होती, सियासी कारकुनान की कुर्बानियों पे बात होती, वक्तन फ़वक्तन आती जाती आमरीतों पे बात होती और वकला की मूवमेंट की बात होती, जुडिशल मूवमेंट की बात होती जो हुई थी, आपने गोल्डन जुबली तकरीबात को एंटी जुडिशरी और एंटी सुप्रीम कोर्ट तकरीबात में बदल लिया। वहाँ खड़े होकर बजाय इसके ये सियासतदान इस पे भी बात करते ना। पीपल पार्टी के बड़े बड़े स्टारवोर्ड से भी मैं पूछना चाहता हूँ कि आपने वहाँ खड़े होकर किस तरह आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली तकरीबात के दिन डिक्टेटरशिप, मार्शल लॉ और एमरजेंसियों की बातें होनी नहीं। बिलावल साहब से भी सवाल है, और अगर आपने हक और सच बात करनी है, इतना ही आपको हक और सच का शौक है, तो इस पार्लियामेंट में खड़े होकर कभी ये भी बताएं कि इधर हम उधर तुम की बात किसने की थी। कभी ये भी बताएं कि वोट ज़्यादा किसके थे, भुट्टो साहब के थे या शेख मुजीब साहब के थे। अगर शेख मुजीब साहब को हुकूमत बनाने दी जाती तो क्या वो साने 1971 होता? तो इस पर भी कभी बात करें। अमीरियतों के खिलाफ तो जदोजहद करते रहेंगे, डिक्टेटर्स को तो लान तान हम करते हैं, लेकिन कभी इस पर भी बात करें मौलाना फजल रहमान साहब और मियां नवाज शरीफ साहब कि आप आज कह रहे हैं कि वोट इज्जत दो, तो ज़ियाउल हक साहब मरहूम के साथ हुकूमत में वजीर कौन था? कौन वो लोग थे जिन्होंने अमीरियत की गोद में, उनकी कैरियों में आप फले फूले? इमरान खान तो 25-26 साल की जदोजहद के बाद आज एक रूल ऑफ लॉ की मूवमेंट में खड़ा है। तो इस तरह से एक ख़ास तबके को टारगेट करना, सुप्रीम कोर्ट को टारगेट करना, सच बोलना है तो फिर पूरा सच बोलें, फिर बताएं किस मुल्क के साथ क्या हुआ। लेकिन वो क्या कहते हैं कि तू इधर उधर की न बात कर, तू इधर उधर की न बात कर, ये बता काफ़िला क्यों लौटा, तेरी रहजनी का गिला नहीं तेरी रहबरी का सवाल है। तो आज इस पूरे पार्लियामेंट से पूरे पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम ये सवाल करते हैं कि क्या आपको हमने यहाँ इसलिए भेजा है कि आप अपनी मर्ज़ी के कानून पास करें और आप ये फैसले करें कि माजी में जिसको सज़ाएं मिली हैं उसके लिए भी कानून पास करें? ये सारे वकला खड़े हैं, मेरे से बेहतर समझ सकते हैं, बता सकते हैं आपको कि पर्सन स्पेसिफिक लॉ इज़ नेवर अ गुड लॉ। और कभी भी कानून जब आप बनाते हैं तो प्रोस्पेक्टिव होता है, रेट्रोस्पेक्टिव नहीं होता। ये कैसे हो सकता है कि माजी में एक काम गैर कानूनी था और आज आप उसको कानूनी कर दें? ये माजी में कोई काम कानूनी था और आज आप कानून पास कर दें कि माजी के सारे काम आज से गैर कानूनी?
یہ تو کسی بنانا ریپبلک میں بھی نہیں ہوتا. اور آخری بات، آج جو امپورٹنٹ جو پروسیڈنگ ہے، سپریم کورٹ آرٹیکل 191 کے تحت اپنی رولز اینڈ پروسیجرز خود وہ سیٹ کرتی ہے. اور اگر آپ نے سو موٹو پاورز میں آپ نے چینج کرنا ہے، آپ نے آئینی ترمیم کرنی ہے، تو آئینی ترمیم کا راستہ نہ قرارداد ہے نہ ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے. آپ کو کوئی بھی چھوٹا سا وکیل بھی بتا دے گا میری طرح کا، میں تو بڑا جورسٹ نہیں ہوں، نہ یہ ہمارے بھائی جو ہیں میرے سے زیادہ قابل ہیں، آپ کو بتا دیں گے آئینی ترمیم کے لیے آپ کو 2/3 چاہیے. تو 100 سے زیادہ بندہ تو آپ نے باہر بیٹھایا ہوا. جب ہم استعفیٰ دے کے نکلے آپ میں دم نہیں تھا قبول کرتے. جب پاکستان کی خاطر آخری 3-4 مہینوں میں اس لیے عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا، اس لیے نہیں تھا کیونکہ پارلیمنٹ میں بیٹھنے کا بڑا شوق تھا، اس لیے آنے کا فیصلہ کیا کہ اگلے الیکشن کے لیے آپ نے جو امپورٹنٹ لیجسلیشنز کرنی ہے اس کے لیے تحریک انصاف کے ممبرز کو ہونا ضروری ہے. تو پھر رات کے 12 بجے راجہ پرویز اشرف صاحب کو سال بعد یاد آ گیا کہ استعفے قبول کرنے ہیں. تو جو 100 کے قریب بندے باہر بیٹھا کے، تو 2/3 تو اکثریت ہے ہی نہیں اندر. تو اگر 2/3 اکثریت نہیں ہے آئینی ترمیم کے بغیر، اگر آپ آئینی ترمیم کریں گے ایکٹ آف پارلیمنٹ سے، یہ تو ایسا تو پتہ نہیں مارشل ٹیٹو نے بھی شاید نہیں کیا تھا، یا ہٹلر بھی کرنے کی نہیں سوچ سکتا تھا. وہ بھی کوئی طریقہ اس کے لیے قانونی آئینی بناتے تھے. میں ان لوگوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں جو حکومت میں ہیں، یہ جو آپ نے قانونی مشیر رکھے ہوئے ہیں، یہ آپ کو ڈبوئیں گے، یہ آپ کی سیاست کا کریا کرم کریں گے. یہ آپ کو اس جوگے بھی نہیں چھوڑیں گے کہ آپ جو ہے یونین کونسل کا بھی الیکشن لڑ سکیں. خدا رہا اپنے ان آئینی مشیروں سے جان چھڑائیں، ایسے لوگوں کو ساتھ رکھیں جو آئین پاکستان کے لیے کھڑے ہوں. آج کیوں بڑے بڑے اسٹالورٹس اعتزاز احسن صاحب، لطیف کھوسا صاحب، ایسے لوگوں کی اس جماعت میں جگہ نہیں ہے جس نے ملک کو آئین دیا؟ تو یہاں بھی یہ سوال اٹھتا ہے کہ ینگ سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر نے اگر حق بات کی بات کر دی، تو تب تک تو آپ کو بلاول صاحب مصطفیٰ نواز بڑا پیارا تھا جب آپ کی بات کرتا تھا. لیکن جب اس نے سچی بات کی، جب ہم سب کے بزرگ اعظم سواتی صاحب جو ادھر ابھی کھڑے تھے، اعظم سواتی صاحب کے ساتھ جو تذلیل ہوئی، کبھی مجھے آپ بتائیں ادھر سینئر پولیٹیکل ورکرز ہوں گے، کبھی ڈکٹیٹرشپ میں بھی کسی کے ساتھ وہ ہوا جو اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہوا؟ تو جو اعظم سواتی صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی، اس پہ جب مصطفیٰ نواز صاحب نے صرف ایک ٹویٹ کر دیا، تو بلاول صاحب آپ کی جمہوریت اور آپ کی ساری جو آپ ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں گئی بھینس پانی میں. تو آپ کی ساری جدوجہد وہاں تک ہے کہ جب آپ کی جماعت کا کوئی شخص سچی بات کرتا ہے، ہماری جماعت میں سے بھی بات ہوتی ہے، میں بھی کرتا ہوں، فواد چودھری صاحب بھی کرتے ہیں، اعظم سواتی صاحب بھی کرتے ہیں، اسد عمر صاحب بھی کرتے ہیں. یہاں تو ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے، یہاں تو آزادی ہے، یہاں تو آپ آزاد بات کر سکتے ہیں. تو آپ کہتے ہیں کہ آپ کی جماعتیں جمہوری جماعتیں ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے مطلق العنانیت کی آپ نے فیکٹریاں کھولی ہوئی ہیں. کوئی آپ نے یہاں 342 بندے بٹھائے ہوئے، ان 40 سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کا کوئی ضمیر ہے؟ اس پارلیمنٹ میں بیٹھ کے آپ نے جو آئین پاکستان اور سپریم کورٹ پہ حملہ آور ہوتے ہوئے قرارداد پاس کی، کبھی آپ کے ضمیر نے آپ کو کچوکا دیا کہ آپ اس لیے یہاں آئے ہیں کہ فرد واحد کو خوش کریں؟ تو انشاءاللہ یہ جدوجہد جاری رہے گی. وہ کلا جگہ جگہ سے آئے ہوئے ہیں اور روز آتے رہیں گے جب تک یہ جدوجہد کامیابی سے وہ ہمکنار نہیں ہوگی انشاءاللہ. اچھا سر، یہ بتائیے گا، آخری سوال ہے سر، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے فیصلے نہیں تسلیم کرتے، حالانکہ چیف جسٹس نے 8 رکنی بینچ تشکیل دی، اس کے بعد جو ہے آج جو ہے حکومتی اتحاد نے پھر اس 8 رکنی بینچ کو بھی مسترد کر دیا ہے. دیکھیں ان کو تو کوئی ایسا بینچ چاہیے جو میں سمجھتا ہوں ایک کام کریں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان بنا دیتے ہیں، شاید پھر ان کو پسند آ جائے.